सुसर जी ने अपने बेटे के लिए खुद ही मुझे पसंद किया था और मेरी शादी हो गई। शादी के 1 माह बाद सुसर जी ने मेरे शोहर को दुबई भेज दिया। अब घर में हम 2 लोग ही रहते थे, मेरे सुसर जी और मैं, क्योंकि मेरी सास तो शादी से पहले ही दुनिया से चली गई थी। एक रात मैं सोई हुई थी कि मुझे महसूस हुआ कि मेरी कमर पर कोई हाथ फेर रहा है। जैसे आँख खोलकर देखा तो मेरे ससुर जी। मैं माँ-बाप की इकलौती औलाद हूँ, इसलिए अपने वालिदैन की बहुत लाडली हूँ, ख़ासकर अपने अब्बू की। मेरी शादी की उम्र हुई तो मेरे अब्बू मेरे लिए परेशान रहने लगे। वो चाहते थे मैं ऐसे घर जाऊँ जहाँ पर मुझे कोई रोक-टोक ना हो। अब्बू की ये दुआ कबूल हुई जब अब्बू के दोस्त अपने बेटे के लिए मेरा रिश्ता लेकर आए। उनकी बीवी हयात नहीं थी, घर में सिर्फ़ वही बाप-बेटा रहा करते थे। अब्बू को ये रिश्ता दिल से कबूल था, इसलिए उन्होंने हाँ कर दी। मगर अम्मी का दिल नहीं मान रहा था। उन्हें लग रहा था कि सिर्फ मर्दों के घर में लड़की को ब्याह देना खतरे से हाली नहीं, ये दौर एतबार करने का नहीं है। मगर अब्बा ने उन्हें डांट कर खामोश करवा दिया और कहा तू उल्टा मत सोचा कर, मेरा दोस्त बहुत अच्छा और शरीफ है, इसलिए वहीं शादी होगी। अब्बू के सामने अम्मी की कम ही चलती थी, इसलिए वो खामोश हो गईं और 3 दिन बाद ही मेरी शादी तय हुई। जिस दिन मेरी रोस्ती थी उस दिन मेरी अम्मी मुझसे कहने लगी, नूर, तुम जवान और खूबसूरत लड़की हो और तुम्हारा ससुर भी जवान और बेवा है। उसके सामने ज़्यादा करीब मत रहना और हमेशा उसके सामने पर्दे में रहना। तुम उसके लिए ना महरम हो, समझी? अम्मी क्या समझाना चाह रही थी मैं समझ रही थी। अम्मी मुझे डराओ मत और आप परेशान मत हो, मैं ख्याल रखूंगी। मैंने अम्मी को तसल्ली दी तो वो कुछ मुतमईन हुई। फिर मैं रुखसत होकर अपने ससुराल चली आई। मेरा शौहर मुझे कमरे तक लाया और कहा, तुम आराम करो, मैं ज़रा अपने दोस्तों को उनके घर भेज कर आता हूँ। अदनान ने कहा और मैं कमरे से बाहर निकल गई। मुझे भूख लग रही थी। 5 मिनट बाद मुझे किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। मुझे लगा मेरा शौहर है। जब कोई मेरे पास बैठा और मेरा हाथ पकड़ा तो मैंने गर्दन उठाकर ऊपर देखा तो सामने मेरे शौहर की जगह मेरे ससुर थे। मैं घबराई और फ़ौरन अपना हाथ उनके हाथ से छुड़वा लिया। ये क्या कर रहे हैं ससुर जी आप? इस वक्त कमरे में क्यों आए हैं? मैंने सहत लहजे में पूछा। मैं डरने वाली लड़कियों में से नहीं थी। मुझे गुस्से में देखकर ससुर जी शर्मिंदा हो गए और कहने लगे, तुम्हारी सास जिंदा नहीं है, वरना इस वक्त वो तुम्हारे पास तुम्हारे कमरे में होती और तुम्हें बताती कि आज रात ससुर जी मेरी आंखों में देखकर इतना ही बोले थे कि मैं बोल पड़ी। मेरी माँ ने मुझे सब समझा दिया है। ससुर जी आप जा सकते हैं, हम सुबह बात कर लेंगे। मैंने उन्हें बाहर का रास्ता दिखाते हुए बोली। ससुर जी को गुस्सा आने लगा। वो फ़ौरन कमरे से बाहर निकले और जाते जाते दरवाज़ा ज़ोरदार आवाज़ में बंद करके गए। मुझे उनका ये अंदाज़ बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था। अगली सुबह हम नाश्ता कर रहे थे जब ससुर जी मेरे सर पर हाथ फेरने लगे और बोले, बहुत प्यारी बच्ची है, ये मुझे बिल्कुल अपनी बेटियों की तरह प्यारी है। अल्लाह ने मुझे बेटी नहीं दी, मगर बहू की सूरत में मुझे बेटी मिल गई है। इसे हमेशा खुश रखना। ससुर जी ने मेरे सर पर बोसा देते हुए कहा। अदनान अब्बू की बात सुनकर मुस्कुराए और मुझे हैरत होने लगी कि रात के वक्त तो वो कुछ और बन रहे थे और अब मुझे एक बेटी कह रहे हैं। क्या सच है और क्या झूठ? मैं ज़बरदस्ती मुस्कुराई। शाम के वक्त जब मैं अदनान के साथ अम्मी के घर जाने लगी तो उसके बाइक के टायर की हवा निकली। वो हवा भरवाने गया तो मेरे ससुर जी मेरे पास आए और कहने लगे, बेटी, रात को मैं तुम्हारे पास इसलिए आया था ताकि तुम्हें अपने ये ख़ानदानी जेवर दे सकूं, मगर पता नहीं क्या समझने लगी आप। ससुर जी मेरी तरफ जेवर बढ़ाते हुए बोले। मैं शर्मिंदा होने लगी कि पता नहीं मैं ससुर जी के बारे में क्या क्या गलत सोचने लगी। इससे पहले मैं उनको कोई जवाब देती, अदनान आ गए और मैं उनके साथ मेके चली गई। मेरे दिल से ससुर जी के लिए जो बातें भी आई थी वो सब मैंने अपना वहम समझकर भुला दी और हंसी खुशी अपने ससुराल में रहने लगी। घर में एक ही वॉशरूम था। मैं शाम के वक्त नहा रही थी जब मुझे ऐसा महसूस होने लगा जैसे मुझे कोई देख रहा हो। मैं जल्दी जल्दी से नहाई। दरवाजे के पास मुझे किसी का अक्स दिखाई दे रहा था। मैंने जल्दी जल्दी से कपड़े पहने और वॉशरूम से बाहर आई तो देखा कोई भी नहीं है। मैंने अपने कमरे में अदनान को देखा, वो कमरे में नहीं थे। मैं डरते हुए ससुर जी के कमरे में आई तो देखा वो भी आंखें मूंद कर सो रहे थे। मैं जल्दी से अपने कमरे में आई और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया।
کوئی تو تھا جو مجھے نہاتے ہوئے دیکھ رہا تھا، مگر یہ کون؟ یہ سوال مجھے پریشان کرنے لگا۔ عدنان جب گھر آئے تو میں نے دروازہ کھولا۔ ہماری شادی کو 2 ماہ ہونے والے تھے۔ عدنان بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ کیا بات ہے، بہت خوش لگ رہے ہو؟ میں نے پوچھا۔ ابو نے مجھے 50 لاکھ دیے ہیں اور کہا ہے میں امریکہ اپنی پھپھو کے پاس چلا جاؤں اور وہیں اچھی نوکری کروں۔ عدنان کے اچانک باہر جانے کی خبر سن کر میں پریشان ہو گئی۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں عدنان؟ میں آپ کو باہر نہیں جانے دوں گی۔ آپ کے جانے کے بعد میں اکیلی ہو جاؤں گی۔ میں نے آنکھوں میں آنسو روک کر کہا، ارے بہو، کیوں اپنے شوہر اور ہونے والے بچوں کا مستقبل خراب کر رہی ہو؟ عدنان باہر جائے گا تو اس کے حالات اچھے ہوں گے۔ سسر جی کمرے میں آ کر بولے۔ مگر سسر جی، میرا دل نہیں مان رہا۔ میں نے کہا، کچھ ہی سال کی بات ہے نور، ہمت سے کام لو۔ ابو ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں اپنا مستقبل خراب نہیں ہونے دوں گا۔ عدنان نے کہا۔ وہ ضد کا پکا تھا اور باہر جانے کا اسے جنون تھا۔ 1 ماہ بعد میرے سسر نے اسے امریکہ بھیج دیا۔ میں کچھ دنوں کے لیے اپنے امی ابو کی طرف جانا چاہتی تھی، مگر وہ دونوں دوسرے شہر شادی پر گئے تھے۔ واپسی پر انہیں 2 ہفتے لگ ہی جانے تھے۔ گھر پہ اب میں اور سسر جی تھے۔ عدنان کو چھوڑنے کے لیے میں اور سسر جی گئے تھے۔ رات کے وقت ہم گھر واپس آئے۔ گرمی بہت زیادہ تھی۔ سسر جی کہنے لگے، بہو تم میرے کمرے میں سو جاؤ، اس کمرے میں اے سی لگا ہوا ہے، آرام کرو۔ نہیں سسر جی، میں اپنے کمرے میں ٹھیک ہوں، آپ پریشان مت ہوں۔ میں نے منع کر دیا تو وہ اصرار کرنے لگے کہ میں وہیں ان کے کمرے میں سو جاؤں۔ ان کی ضد پر میں نے حامی بھر دی اور پھر سسر جی کے کمرے میں سونے چلی گئی۔ میں جب دروازہ بند کرنے لگی تو دیکھا دروازے کی کنڈی خراب تھی۔ مجھے حیرت ہونے لگی کہ کل تک تو ٹھیک تھی، آج کیسے خراب ہوئی؟ میں اپنے کمرے میں آئی تاکہ وہاں سو سکوں، مگر سسر جی دروازہ بند کر کے پہلے ہی لیٹ گئے تھے۔ میں واپس کمرے میں آئی اور سونے کی کوشش کرنے لگی۔ مجھے عدنان کی یاد آ رہی تھی۔ میری آنکھ لگ ہی رہی تھی کہ مجھے اپنی کمر پر کسی کا ہاتھ محسوس ہوا۔ میں نے پہلے اسے اپنا وہم سمجھا اور نظر انداز کر دیا، مگر جب ہاتھ میرے سینے تک آیا تو میں سمجھ گئی یہ میرا وہم نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ میں نے فوراً اپنی آنکھیں کھولی تو میرے مقابل میں اپنے ہی سسر کو دیکھ کر چونک پڑی۔ سسر جی، یہ کیا کر رہے ہو آپ؟ میں فوراً بیڈ سے نیچے اتری۔ تمہیں پیار کر رہا ہوں بہو، تاکہ تمہیں میرے بیٹے کی کمی محسوس نہ ہو۔ کیا کچھ نہیں کیا میں نے تمہیں حاصل کرنے کے لیے؟ تمہاری اپنے بیٹے سے شادی کروائی، اس کے بعد اسے امریکہ بھیج دیا تاکہ میں تمہارے قریب آ سکوں۔ سسر جی میرے قریب آ کر بولے۔ وہ اپنی باتوں اور شکل سے مجھے شیطان لگ رہے تھے۔ میں بھاگنے کی کوشش کرنے لگی، تبھی انہوں نے مجھے اپنی باہوں کی گرفت میں لے لیا اور میرے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کرنے لگے۔ میرے کپڑے تک پھاڑ دیے۔ میں رونے چلانے لگی، مگر انہیں مجھ پر ترس نہ آیا۔ اس سے پہلے وہ میرے ساتھ آخری حد پار کرتے۔ عدنان کمرے میں داخل ہو گیا اور حیرت سے پھٹی آنکھوں سے سارا منظر دیکھنے لگا۔ ابو نے اس کا گلا پھاڑ کر چیخ کر کہا۔ سسر جی گھبرا گئے اور فوراً مجھ سے دور ہوئے۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ آپ باپ نہیں شیطان ہو، عدنان نے روتے ہوئے کہا۔ سسر جی اپنا دل پکڑے وہیں زمین پر گر گئے۔ عدنان انہیں ہسپتال لے گیا تو معلوم ہوا ان کا دل پھٹ گیا ہے، اسی وجہ سے ان کی موت ہوئی ہے۔ پھر عدنان امریکہ چلے گئے اور میں امی ابو کے پاس رہنے لگی۔